أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم शुरू अल्लाह दे नाम नाल निहायत तरस करने वाला बहुत मेहर करने वाला। قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون तू आख ए किताब वालियो आओ एक गल वाल जो बराबर है साडे ते तुहाडे विच यानी दोवां दी मन्नी परवन्नी होई है ए जो ना पूजीए असी सवा अल्लाह दे ते ना बराबर करिए उस नाल किसी चीज नू ते रब ना बनाए कोई साडे विचों किसे नू सवा अल्लाह दे। फिर जे मुंह मोड़ियो ने तां आखो पई गवाह रहो जे असी फरमाबरदार हां मुसलमान। ए किताब वालियो क्यों झगड़दे हो इब्राहिम दे हाल विच ते नहीं उतरी तौरात ते इंजील पर पिछे हो दे क्यों फिर अकल नहीं करदे हो। यहूदियां ते नसरानियां दा एक ये भी झगड़ा सी जो हर एक आखदा सी पई हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम साडे ही दीन उत्ते सन हालांकि उस वेले तक ना तौरात उतरी सी ते ना इंजील। सुनदे हो तुसी अजय लोग हो जो झगड़ा कीता जे उस गल विच जिसदी तुसानू खबर है फिर क्यों झगड़दे हो उस गल विच जिसदी तुहानू खबर नहीं। ते अल्लाह जानदा है ते तुसी नहीं जानदे। नहीं सी इब्राहिम यहूदी ते ना नसरानी पर एक सच्चा मुसलमान सी ते नहीं सी शिरक करन वालियां विचों। सारे लोकां विचों वधेरे नेड़ों इब्राहिम नू जरूर ही ओह ने जिन्हां ओहदी ताबेदारी कीती सी ते हुण साडे हबीब दे जेड़े ईमानदार ने ओह ओहदी ताबेदार ने ते अल्लाह कम बनाने वाला है ईमान वालियां दा। ऐ ईमान वालियो दिलों चाहया इक ना ने किताब वालियां थी जो राहों भुला देन तुहानू ते नहीं राहों भुलांदे सुआ अपने आप दे पर नहीं समझदे।
ਐ ਕਿਤਾਬ ਵਾਲਿਓ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਆਇਤਾਂ ਅੱਲਾ ਦੀਆਂ, ਨਾਲੇ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਇਕਰਾਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਗਵਾਹੀ ਦਿੰਦੇ ਹੋ। ਐ ਕਿਤਾਬ ਵਾਲਿਓ ਕਿਉਂ ਰਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਸੱਚ ਵਿੱਚ ਝੂਠ ਨੂੰ ਤੇ ਕਿਉਂ ਲੁਕਾਉਂਦੇ ਹੋ ਸੱਚ ਨੂੰ, ਨਾਲੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਵੀ ਹੋ। قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ تَعَالَوْا إِلَى كَلِمَةٍ سَوَاءٍ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ أَلَّا نَعْبُدَ إِلَّا اللَّهَ وَلَا نُشْرِكَ بِهِ شَيْئًا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون तू आख ए किताब वालियो आओ एक गल वाल जो बराबर है साडे ते तुहाडे विच यानी दोवां दी मन्नी परवन्नी होई है ए जो ना पूजिए असी सवा अल्लाह दे ते ना बराबर करिए उस नाल किसी चीज नू ते रब ना बनाए कोई साडे विचों किसे नू सवा अल्लाह दे फिर जे मुंह मोड़ियो ने तां आखो पई गवाह रहो जे असी फरमाबरदार हां मुसलमान ए किताब वालियो क्यों झगड़दे हो इब्राहिम दे हाल विच ते नहीं उतरी तौरात ते इंजील पर पिछे हो दे क्यों फिर अकल नहीं करदे हो यहूदियां ते नसरानियां दा एक ये भी झगड़ा सी जो हर एक आखदा सी पई हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम साडे ही दीन उत्ते सन हालांकि उस वेले तक ना तौरात उतरी सी ते ना इंजील सुनदे हो तुसी अजय लोग हो जो झगड़ा कीता जे उस गल विच जिसदी तुसानू खबर है फिर क्यों झगड़दे हो उस गल विच जिसदी तुहानू खबर नहीं ते अल्लाह जानदा है ते तुसी नहीं जानदे नहीं सी इब्राहिम यहूदी ते ना नसरानी पर एक सच्चा मुसलमान सी ते नहीं सी शिरक करन वालियां विचों सारे लोकां विचों वधेरे नेड़ियों इब्राहिम नू जरूर ही ओह ने
जिन्ना उहदी ताबेदारी कीती सी। ते हुण साडे हबीब दे जेड़े ईमानदार ने ओह ओहदी ताबेदार ने। ते अल्लाह कम बनाने वाला है ईमान वालियां दा। ऐ ईमान वालियो, दिलों चाहया इकना ने किताब वालियां थी जो राहों भुला देन तुहानू, ते नहीं राहों भुलांदे सुआ अपने आप दे, पर नहीं समझदे। ऐ किताब वालियो, क्यों नहीं मनदे आयतां अल्लाह दियां? नाले तुसी खुद इकरार करदे हो ते गवाही देंदे हो। ऐ किताब वालियो, क्यों रलांदे हो सच विच झूठ नू ते क्यों लुकांदे हो सच नू? नाले तुसी जाणदे भी हो। ते आख्या इकना ने किताब वालियां थी, मन लो जो उतरिया ईमान वालियां उत्ते पहले पैर दिन दे ते फिर जाओ पिछले पैर। इंज शायद मुसलमान भी फिर जान। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम।